बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 22 जुलाई 2024 बहुत सोमवार सऊदी अरब की शाम तक की अहम तरीन खबरों के साथ मैं हूं वसीम। आप भी सऊदी अरब के अगर मुल्की हैं तो आपको मिलेंगी यहाँ पर ऑथेंटिक खबरें। आज के न्यूज़ बुलेटिन में भी होंगी, वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। वजारत बल्दियात और देही अमूर और हाउसिंग का नाम तब्दील, शाही फरमान जारी कर दिया गया। खादम हरमैन शफैन शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज़ आल सऊद ने इतवार को एक हुक्म जारी किया है जिसके तहत वजारत बल्दियात और देही अमूर और हाउसिंग के नाम में तरमीम कर दी गई है। सऊदी खबरसा एजेंसी एसपी के मुताबिक खादम हरमैन शफैन ने फरमान जारी किया है कि वजारत बल्दियात और देही हाउसिंग का नाम तब्दील करके उसे वजारत बल्दियात और हाउसिंग कर दिया गया है। इस मौके पर बल्दियात और हाउसिंग के वजीर माजिद अल हकीम ने खादम हरमैन शफैन वली अहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान का वो शुक्रिया अदा किया। उनका कहना है कि नए इक़दाम से सऊदी अरब के विजन 2030 के टारगेट को सामने रखते हुए तरक्की याफ्ता शहरी माहौल तैयार करने के अज़म की अक्कासी होती है। उन्होंने कहा, वजारत इस सिलसिले में अपनी मजमूई कारकर्दगी की सतह को बुलंद करेगी और म्यूनसिपैलिटी को इस काबिल बनाएगी कि वो शहरों में जो म्यार ज़िंदगी है उसको बुलंद करे और जदीद हाउसिंग सेक्टर उसमें अपना वो हिस्सा डाले। पब्लिक प्रोसिक्यूशन ने 3 गैर मुल्कियों को सख्त सजाएं देने का मुतालबा कर दिया। सऊदी पब्लिक प्रोसिक्यूशन ने उन तीन वो गैर मुल्कियों के लिए सख्त सज़ाओं का मुतालबा कर दिया जिन्होंने 55 टन एक्सपायर्ड चिकन को ज़ख़ीरा किया, फिर उनकी पैकिंग की और तारीखें तब्दील करके उन्हें फ़रोख्त करने की कोशिश की। अल अरेबियन नेट के मुताबिक सऊदी पब्लिक प्रोसिक्यूशन का कहना है कि तफ्तीश के बाद यह बात सामने आई कि 55 टन से ज़्यादा गैर म्यारी मुर्गियों का गोश्त जिन्हें नामालूम जगह से मंगवाया गया था उनकी म्याद भी ख़त्म हो चुकी थी। उसके बाद उनकी पैकिंग और तारीखें तब्दील करके उन्हें मार्केट में फ़रोख्त के लिए पेश किया गया। पब्लिक प्रोसिक्यूशन ने मज़ीद बताया कि यह गोश्त इंसानी सेहत को नुकसान पहुंचाने की मुजरमाना कार्रवाई थी जिसके मुजरमों को सख्त सजा दी जानी चाहिए। पब्लिक प्रोसिक्यूशन का कहना था कि वो ऐसे किसी भी शख्स के खिलाफ कानूनी सजाओं का मुतालबा करने में हिचकिचाहट महसूस नहीं करेगा जो इंसानी सेहत को नुकसान पहुंचाने वाली मुजरमाना कार्रवाइयाँ करने की जुर्रत करता है। जून में सबसे कम शिकायत किस एयरलाइंस के खिलाफ रही हैं? जनरल अथॉरिटी ऑफ सिविल एविएशन ने जून 2024 के महीने के दौरान मुसाफिरों की तरफ से अथॉरिटी को जमा कराई गई शिकायत की तादाद की बुनियाद पर जो हवाई नकलो हमल और एयरपोर्ट पर खिदमत फराहम करने वाली एयरलाइंस की दर्जाबंदी का इंडेक्स जारी किया है। आज न्यूज़ के मुताबिक अथॉरिटी ने बताया कि तैयारों पर मुसाफिरों की शिकायत के हवाले से 900 शिकायत रिकॉर्ड कराई गई हैं। उनमें सबसे कम शिकायत सऊदी एयरलाइंस की थी। इसकी शरह 1 लाख पर 12 शिकायत की रही और शिकायत को बर वक्त निपटाने के हवाले से इस एयरलाइन की शरह जून के महीने में 99% रही है। अथॉरिटी का कहना है कि दूसरे नंबर पर नास एयरलाइन रही जिस पर 1 लाख पर 14 शिकायत की शरह थी, जबकि तीसरे नंबर पर फ्लाई एयर डील की रही जिसकी 1 लाख पर 18 शिकायत सामने आई और उसकी शिकायत दूर करने के लिए बर वक्त जो कार्रवाई की शरह थी वो 96% रही। सऊदी अरब के तमाम एयरपोर्ट्स में मुसाफिरों की सबसे कम शिकायत के हवाले से जद्दा एयरपोर्ट बेहतरीन रहा है। शाह सलमान मरकज़ की जानिब से सूडान में बेघर लोगों में शेल्टर बैग की तकसीम। शाह सलमान मरकज़ बराए इमदाद और इंसानी खिदमत ने सूडान के शुमाली इलाके अलबरकीक में बेघर लोगों में शेल्टर बैग्स तकसीम किए हैं। आजम वेबसाइट के मुताबिक शाह सलमान मरकज़ की जानिब से सूडान के शुमाली इलाके अलबरकीक में 600 शेल्टर बैग्स तकसीम किए गए जिससे 3450 लोगों को फ़ायदा पहुँचा। शाह सलमान मरकज़ 2024 से एक मनसूबे के तहत मुतासरा लोगों को फौरी पनाहगाह की इमदाद के तहत ये काम अंजाम दे रहा है। ये इमदाद सऊदी अरब की जानिब से इंसानी हमदर्दी के तहत किंग सलमान रिलीफ सेंटर के ज़रिए दुनिया के मुख्तलिफ ज़रूरतमंद ममालिक के लोगों को फराहम की जाती है। इस इमदाद में शेल्टर बैग्स, फूड बास्केट्स और दीगर अशिया के अलावा मुफ्त मेडिकल कैंप और दवाएं भी फराहम की जाती हैं। भीख मंगवाने के लिए भिखारियों को सऊदी अरब भिजवाने वाले 4 एजेंट गिरफ्तार। तर्जमान FIA के मुताबिक पाकिस्तान में सर्कल मुल्तान ने कार्रवाई करते हुए भीख मांगने के गर्ज से सऊदी अरब भिजवाने में मुलविस 4 एजेंट्स को गिरफ्तार कर दिया। गिरफ्तार मुल्ज़मान में सादिक हुसैन, मोहम्मद एजाज, गुलाम नाजिक और गुलाम यासीन शामिल हैं। मुल्ज़मान को पाकिस्तान मुल्तान के मुख्तलिफ इलाकों से गिरफ्तार किया गया। उन 4 एजेंटों की गिरफ्तारी मुल्तान एयरपोर्ट पर जो गिरफ्तार हुए थे 9 भिखारी जो कि सऊदी अरब आ रहे थे उनको गिरफ्तार होते हुए उन्होंने निशानदेही की। मुल्ज़मान भीख मांगने की गर्ज से मर्द और ख़वातीन को सऊदी अरब भिजवाते थे। मुल्ज़मान भीख मांगने के हवाले से मुनज़्ज़म गैंग चला रहे थे। भीख से हासिल करता रकूम में मुल्ज़मान अपना हिस्सा वसूल करते थे। मुल्ज़मान को गिरफ्तार करके तफ्तीश का आगाज़ कर दिया गया है।
الحدیدہ پر اسرائیلی حملے سے کشیدگی اور غزہ جنگ کے خاتمے کی کوششوں کو نقصان پہنچ رہا ہے۔ سعودی عرب کا کہنا ہے کہ اس کا یمن کے شہر الحدیدہ پر اسرائیلی فضائی حملوں سے کوئی تعلق نہیں، وہ کسی کو بھی اپنی فضائی حدود جارحانہ مقاصد کے لیے استعمال کی اجازت نہیں دے گا۔ سعودی وزارت دفاع کے ترجمان بریگیڈیئر جنرل ترکی المالکی نے کہا کہ یمن میں الحدیدہ کو نشانہ بنانے میں سعودی عرب کا کوئی بھی تعلق نہیں، نہ ہی کوئی شراکت تھی۔ وزارت دفاع کے ٹویٹر پلیٹ فارم پر ترجمان المالکی نے کہا کہ سعودی عرب اپنی فضائی حدود میں کسی بھی فریق کو دراندازی کی جو اجازت ہے وہ نہیں دے گا۔ اقامہ اور پاسپورٹ کفیل کے پاس ہے، تنخواہ بھی نہیں ملی، معاملہ کیسے حل ہوگا؟ سعودی عرب میں غیر ملکی کارکن کے اقامے میں ان کا پیشہ درج ہوتا ہے۔ قانون کے مطابق اقامے میں درج پیشے کے مطابق ہی کارکن کو کام کرنے کی اجازت ہوتی ہے۔ وہ لوگ جو اپنے مقررہ پیشے کے مطابق کام نہیں کرتے قانونی خلاف ورزی کے مرتکب ہوتے ہیں، جس پر انہیں بھاری جرمانے کا بھی سامنا کرنا پڑتا ہے۔ جب آزاد کے ٹویٹر پر ایک شخص نے سوال کیا، کفیل نے اقامہ اور پاسپورٹ اپنے پاس رکھا ہوا ہے جبکہ 8 مہینے سے تنخواہ بھی نہیں ملی۔ سوال کا جواب دیتے ہوئے جوازات کا کہنا تھا کہ وزارت افرادی قوت اور سماجی بہبود آبادی کے شعبے حیہ تصفیہ الخلافات المالیہ سے رجوع کریں، جہاں موجود اہلکار خلاف ورزی کا جائزہ لینے کے بعد کفیل کو طلب کرے گا اور معاملے کا حل پیش کیا جائے گا۔ واضح ہے افرادی قوت اور سماجی بہبود آبادی میں آجر اور اجیر کے مابین کسی بھی جھگڑے کی صورت میں انہیں حل کرنے کے لیے کمیٹی موجود ہے۔ کمیٹی کے قیام کا مقصد کارکن کے حقوق کا تحفظ اور کفیل کے ذمہ واجبات کی ادائیگی کو یقینی بنانا ہے۔ قانون کے مطابق اقامہ کا اجراء اور تجدید کفیل کی ذمہ داری ہے، جبکہ رہائشی قانون کے مطابق غیر ملکی کارکن کا پاسپورٹ بھی کفیل رکھنے کا مجاز نہیں، اقامہ بھی کارکن کے پاس ہونا لازمی ہے۔ وزارت افرادی قوت کے قانون کے مطابق کارکن کو اس کی اجرت وقت پر نہ ملے، اس صورت میں متعلقہ کمیٹی کی جانب سے فوری کارروائی کرتے ہوئے کفیل کو اس بات کا پابند کیا جاتا ہے کہ وہ کارکن کی سیلری ادا کرے۔ جوازات سے ایک شخص نے پوچھا کہ گھریلو ملازم کی کفالت تجرباتی مدت کے دوران تبدیل کرائی جا سکتی ہے؟ سوال کے جواب میں جوازات کا کہنا تھا کہ غیر ملکی کارکن کی کفالت کی تبدیلی اقامہ کے اجراء کے بعد کرائی جا سکتی ہے۔ اقامہ جاری کرانے سے پہلے کفالت تبدیل کرانا ممکن نہیں۔ واضح ہے قانون کے مطابق سعودی عرب میں آنے والے غیر ملکی ملازمین کو 2 کیٹیگریز میں تقسیم کیا جاتا ہے۔ گھریلو عملے کو عربی میں عمالہ مندریہ کہا جاتا ہے، جبکہ دوسرے ملازمین کا شمار تجارتی شعبے میں ہوتا ہے۔ گھریلو ملازمین کے اقامے کا اجراء اور تجدید کی ذمہ داری محکمہ جوازات کی ہوتی ہے، جبکہ غیر ملکی کارکن کی تجرباتی مدت 90 دن ہوتی ہے۔ اس دوران اقامہ جاری کرنا ضروری ہوتا ہے۔ اگر 90 دن کے بعد اقامہ جاری نہ کرایا جائے تو اس صورت میں 500 ریال جرمانہ عائد کیا جاتا ہے۔ قانون کے مطابق کفالت کی تبدیلی کے لیے اقامہ کا ہونا ضروری ہے۔ تجرباتی مدت کا مقصد آجر اور اجیر کے مابین معاملات پر اتفاق کرنا ہوتا ہے۔ تجرباتی مدت کے دوران اگر کارکن کام کے مقابل سیلری پر راضی نہ ہو تو اس صورت میں وہ جاب ختم کر سکتا ہے۔ اس طرح اگر کفیل اپنے نئے کارکن کے کام سے مطمئن نہ ہو تو وہ بھی کارکن کو واپس بھیج سکتا ہے۔ یہ تو ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن ہے۔ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 12 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ۔ السلام علیکم۔